रोजाना नमाज असर के बाद छोटी सी तस्बीह पढ़ता हूँ। हर महीने करोड़ों रुपए कमाता हूँ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम नाजरीन, आज एक ऐसा अमल आपकी खिदमत में पेश करूंगी जो नमाज असर के वक्त आपने करना है। जो शख्स गरीब है, तंगदस्त है, बेसहारा है, इस शख्स को चाहिए कि वो इस अमल को जरूर कर ले। इस वजीफे से इंशाअल्लाह ताला इसका सारा कर्ज भी उतर जाएगा और वो लाखों करोड़ों का मालिक अल्लाह ताला इस अमल की बरकत से इस बंदे को अरबपति बना देगा। अगर वो फकीर है, तंगदस्त है, कुछ भी इसके घर में नहीं है, अपना घर, गाड़ी, बंगला कुछ भी इसके पास नहीं है, ऐसा बंदा अगर ये अमल को कर लेता है तो इंशाल्लाह चंद दिनों के अंदर इसका मुकद्दर संवर जाएगा, इसकी किस्मत बदल जाएगी। और ये अमल आप रोज चलते फिरते भी पढ़ सकते हैं, बैठे बैठे भी पढ़ सकते हैं या मखसूस वक्त में भी पढ़ सकते हैं। ये अमल बड़ा आसान है। मोहतरम नाजरीन, जो लोग कारोबार की वजह से परेशान हैं, मुलाजमत की वजह से परेशान हैं, जिनके घर के अंदर तंगदस्ती ने डेरे लगा लिए हैं, बेरोजगारी जिनके घर से खत्म नहीं होती, रिस्क जिनके घर में नहीं आता, इंशाल्लाह रिस्क इनके पीछे पीछे आएगा। जो लोग इस अमल को कर चुके हैं, अल्हम्दुलिल्लाह 100% उन्होंने इस अमल को से रिजल्ट हासिल किया है। 100% इस अमल को मुजर्रिब पाया है। आप भी इस अमल से मायूस नहीं होंगे। ये अमल कभी किसी को मायूस करता ही नहीं। अगर आपके हासिन आपके पीछे हर वक्त लगे हुए हैं, अल्लाह ताला इस अमल की बरकत से आपके हाथों को शर से महफूज फरमा लेंगे। लेकिन आपने ये 3 काम अपनी जिंदगी में जरूर अपना लेने हैं। आपको और आपकी नस्लों को अल्लाह ताला किसी का मोहताज नहीं होने देगा। ये मैं आपको एक बड़ा अहम नुक्ता बता रही हूँ, तवज्जो कीजिएगा। इसको अपनी जिंदगी में और अपनी औलाद की जिंदगियों में दाखिल कर दें। यकीन यानी आप अरबों में खरबों में खेलेंगे। और इस अमल के बाद अल्लाह ताला ने आपकी किस्मत, आपके मुकद्दर को खोल देना है और अल्लाह ताला ने आपकी तौबा को कबूल फरमा लेंगे। इस अमल की बरकत से गुनाहों की बख्शिश हो जाती है, इंसान पाकीज़ा और साफ सुथरा हो जाता है, इंसान का इबादत में दिल लगने लग जाता है, गुनाहों से बंदे को नफरत हो जाती है। इस अमल के जितने भी फायदे बताऊं वो कम है, लेकिन जब आप इस अमल को करेंगे आपको पहले दिन से ही इस अमल की तासीर मिलेगी और इंशाअल्लाह ताला अल्लाह तबारिक का ऐसा करम होगा कि आपके घर के अंदर वहां से रिज़्क आएगा जहां से आपका गुमान और तसव्वुर भी नहीं जाता। नाजरीन, वजीफा शुरू करने से पहले आपको नमाज असर की फजीलत से आगाह करना चाहती हूँ। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिसकी नमाज असर छूट गई गोया इसका घर और माल सब लूट गया। यानी नमाज असर का फौत होना बर्बादी अमाल में से है। प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, वो शख्स हरगिज जहन्नम में नहीं जाएगा जो सूरज निकलने से पहले और सूरज गरूब होने से पहले नमाज पढ़े, यानी जो फजर और असर की नमाज अदा करे। हजरत जरीर बिन अब्दुल्ला रजी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं, हम लोग नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 14वीं के चांद की तरफ देखा और फरमाया कि तुम लोग अपने रब को इसी तरह देखोगे जैसे इस चांद को देख रहे हो। इसे देखने में तुमको किसी किस्म की मशक्कत और तकलीफ नहीं होगी, इसलिए अगर तुमने सूरज के तुलू होने से पहले और गुरूब होने से पहले असर की नमाजों के पढ़ने में कोताही ना हो सके तो ऐसा जरूर करो। और फिर आपने इस आयत मुबारका की तिलावत की, सूरज निकलने और गुरूब होने से पहले अल्लाह की पाकीज़गी बयान करो। हदीस पाक में है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो शख्स फजर और असर की नमाज पढ़े वह जन्नत में दाखिल होगा। नाजरीन, अल्लाह पाक के जो आसमाए हुस्ना हैं उनको पढ़ने के बेशुमार फजाइल बरकत हैं। आसमाए हुस्ना इनकी तादाद 99 है और इनकी तारीफ में एक हदीस पाक है। हुजूर नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है कि अगर कोई शख्स अल्लाह ताला के 99 जो नाम है इनको याद कर ले या इनको पढ़कर दुआ मांगता है या इनके मायने याद कर लेता है, इन पर अमल करता है तो वो जन्नत में जाएगा। अल्लाह पाक के जो सारे नाम हैं वो बेशुमार फजाइल व बरकत के हामिल हैं। इनको पढ़कर अल्लाह पाक से अपनी मुश्किलात के हल के लिए दुआ करें। आपकी जो भी मुश्किलात है इंशाल्लाह फौरन हल हो जाएंगी। वक्त की नज़ाकत को मद्देनजर रखते हुए वजीफे की तरफ चलते हैं। मोहतरम नाजरीन, आज के दिन ये वजीफा आपने नमाज असर के वक्त करना है और इस वजीफे को औरतें खास अयाम में नहीं कर सकती क्योंकि ये नमाज असर अदा करने के बाद का वजीफा है। जब आप नमाज असर अदा कर लें तो सबसे पहले आपने मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ाते गिरामी पर 11 बार दुरूद शरीफ पढ़ना है।
درود پاک آپ کوئی سا بھی پڑھ سکتے ہیں، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پڑھ لیں یا آپ صلی اللہ علیہ محمد پڑھ لیں۔ بہتر ہے کہ آپ درود ابراہیمی پڑھ لیں، ایک دفعہ میرے ساتھ بھی پڑھیں تاکہ ثواب ہو۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ جب آپ 11 بار درود پاک پڑھ لیں، بڑے اطمینان سے، بڑے سکون سے پڑھیے گا، تو اس کے فوراً بعد آپ نے اپنے مقصد کی نیت کرنی ہے۔ ہر انسان کا مقصد الگ ہے، ہر انسان کی حاجت الگ ہے، ہر انسان کی خواہش الگ ہے۔ آج جس کو جو چاہیے، جتنا چاہیے، جیسا چاہیے، اپنے تمام مقاصد کے لیے کیجیے گا۔ اگر آپ گھر چاہتے ہیں گھر مانگ لیں، گاڑی چاہتے ہیں گاڑی مانگ لیں، من پسند نوکری کے لیے، شادی کے لیے، قرض سے نجات کے لیے پڑھ لو۔ الغرض جو بھی آپ کا مقصد ہے، اپنے مقصد کی نیت کرتے ساتھ ہی فوری طور پر آپ نے ایک بار اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر وظیفے کا آغاز کرنا ہے، اور سب سے پہلے نمبر پر آپ نے اللہ کے یہ 2 نام یا اللہ یا رحمان پڑھنے ہیں۔ کیسے پڑھنے ہیں اور کتنی بار پڑھنے ہیں توجہ کیجیے گا۔ یا اللہ یا رحمان 1 بار ہو گیا، یا اللہ یا رحمان 2 بار ہو گیا، یا اللہ یا رحمان 3 بار ہو گیا۔ اسی طرح سے آپ یا اللہ یا رحمان کو ہاتھ کی انگلیوں پر یا تسبیح کے دانوں پر پڑھ لیں۔ آپ نے صرف 100 بار پڑھنا ہے، 100 دانوں کی ایک تسبیح پڑھنی ہے، اور یاد رہے کہ عصر کی نماز کے بعد آپ نے یہ ایک تسبیح کرنی ہے۔ انشاءاللہ اس سے آپ کے رزق میں برکت ہوگی، جو شر ہیں وہ آپ سے دور چلے جائیں گے، اور خیر ہی خیر اور عافیت کا معاملہ ہوگا۔ جب آپ 100 بار یعنی ایک تسبیح یا اللہ یا رحمان کی پڑھ لیں، تو اب دوسرے نمبر پر آپ نے 3 دفعہ سورہ اخلاص پڑھنی ہے۔ سورہ اخلاص تلاوت سماعت فرما لیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفوا احد۔ حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالی عنہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے روایت کرتے ہیں، جو شخص روزانہ 200 مرتبہ قل هو اللہ احد پڑھے اور اس کے 50 سال کے گناہ اس کے نامہ اعمال سے مٹا دیے جاتے، البتہ اس پر اگر قرض ہو وہ معاف نہیں ہوتا جب تک کہ ادا نہ کرے یا صاحب حق معاف نہ کرے۔ ایک اور حدیث میں ہے، حضرت انس نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے روایت کرتے ہیں، جو شخص سوتے وقت دائیں کروٹ پر لیٹ کر 100 مرتبہ قل هو اللہ احد پڑھے تو قیامت کے دن اللہ اسے فرمائیں گے، اے بندے دائیں جانب سے جنت میں داخل ہو جا۔ یعنی آپ اس عمل سے اندازہ لگا سکتے ہیں کہ یہ چھوٹا سا کام ہے، چھوٹا سا عمل ہے، اور اس کی فضیلت اور اجر کتنا ہے۔ اس ایک شخص کو اس سے بہت محبت تھی، اور اس محبت کی وجہ سے وہ اس سورت کو ہر نماز کی قرات کے آخر اختتام میں پڑھتے تھے۔ اللہ تعالیٰ نے اس سورت کی محبت کی وجہ سے اس کو جنت میں داخل کر دیا۔ اور ایک اور حدیث میں آیا ہے کہ رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ایک صحابی کے متعلق جو امام تھے، جو ہر نماز کے بعد قل هو اللہ احد ضرور پڑھتے تھے، اور جب ان سے اس کا سبب دریافت کیا گیا تو کہا مجھے اس سورت سے بے حد محبت ہے۔ فرمایا کہ اللہ بھی اس سے محبت کرتا ہے، اور اس وظیفہ کے لیے عصر کی نماز پڑھنا بے حد ضروری ہے، تو ورنہ وظیفہ کارآمد نہیں ہوگا۔ نماز عصر کے چند فضائل، اس کی اہمیت ہم آپ کی خدمت میں پیش کرتے ہیں۔ فرمانے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہے کہ تم میں سے کسی کے اہل و مال میں کمی کر دی جائے تو یہ اس سے بہتر ہے کہ اس کی نماز عصر فوت ہو جائے۔ اس کے علاوہ جس کی نماز عصر جاتی رہی، اس کا اتنا بڑا نقصان ہو گیا کہ گویا اس کا خاندان اور مال سب تباہ ہو گیا۔ حضرت موسیٰ اشعری رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جس نے ٹھنڈے وقت کی 2 نمازیں پڑھی، فجر اور عصر کی نماز، تو وہ جنت میں جائے گا۔ اس کے علاوہ ایک اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان ہے کہ عصر کے بعد کا جو وقت ہے یہ قبولیت کا وقت ہے۔ اس وقت میں اللہ پاک سے اگر کچھ بھی سچے دل سے مانگا جائے تو وہ فوراً مل جاتا ہے۔ جب آپ یہ دونوں اعمال بتائے گئے طریقے سے کر لیں تو اس کے بعد وہی درود پاک آخر میں 11 مرتبہ پڑھ لیں جو آپ نے عمل کے شروع میں پڑھا تھا۔ آپ دونوں ہاتھ اٹھا کر اللہ تبارک و تعالی سے جو بھی مانگیں گے اللہ پاک آپ کو عطا فرمائے گا۔ یہ عمل کرنے سے آپ کی جتنی بھی دولت کی تنگی ہے فوری ختم ہو جائے گی۔ آپ جیسے ہی عمل کریں گے آپ مالا مال ہو جائیں گے۔
जाएंगे, बंद किस्मत के ताले खुल जाएंगे, आपकी गैब से मदद होगी। ये एक तस्बीह बताए गए तरीके के मुताबिक पढ़ लीजिए। मेरा रब राजी हो जाएगा, इतना नवाजेगा कि आप खुद भी समझ नहीं आएगी कि कहां कहां से दौलत आ रही है। जब आपने ये अमल करना है, ये वजीफा करना है, इंशाल्लाह ऐसी ऐसी जगहों से अल्लाह पाक आपको रिज़्क अता करेगा जहां से आपका गुमान भी नहीं कर सकते। ये एक ऐसा मजबूत अमल है कि बकारी भी करें तो बादशाह बन जाएगा, गरीब करे तो गनी हो जाएगा, अमीर करे तो दौलतमंद हो जाएगा। आप इस वजीफा को लाजमी कीजिएगा, इंशाअल्लाह इस वजीफे की बदौलत अल्लाह आपकी हर हाजत को फौरी पूरा फरमा देंगे इंशाअल्लाह। दुआ है कि अल्लाह पाक मेरा सुनाना, आपका सुनना अपनी पाक बारगाह इलाही में कबूल व मंजूर फरमाए। मोहतरम नाजरीन से आपसे गुजारिश है कि अल्लाह ताला के 99 नामों में से कोई एक नाम कमेंट सेक्शन में जरूर लिखें। अल्लाह ताला आपका और हम सब का हामी और नासर हो। आमीन सुम्मा आमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह।